Pakistan ki film industry for last 30 years has been stunted totally. लेकिन from 2017 and onwards, like 1970 onwards तो completely एक stunted growth रही है till 2000. But later 2000 के अंदर 2009 onwards थोड़ा सा pick up किया था इंडस्ट्री ने, और वो भी आई थिंक इंडिविजुअल उसकी उस पे था. बड़े मीडिया हाउसेस ने फिल्में बनाई, ISPR ने फिल्म्स बनाई, और उसकी वजह से एक रिवाइवल इंडस्ट्री की शुरू हो गई. और उसके साथ साथ जो लेकिन जो एक ग्रोथ होती है ऑर्गेनिक ऑन इट्स ओन, वो नहीं हो रही फिल्म के अंदर, क्योंकि हमारे सिनेमाज़ नहीं हैं. जो एलीट कैप्चर है एंटरटेनमेंट के ऊपर के जो आपके मल्टी स्क्रीन सिनेमाज़ भी हैं, उनकी अफोर्डेबिलिटी इज़ अ चैलेंज फॉर जनरल पब्लिक टू गो वॉच फिल्म्स. तो उसके लिए 2017 में गवर्नमेंट ने एक पाकिस्तान की पहली फ़िल्म पॉलिसी, एक पूरा विज़न देती है कि कैसे ये पूरी दुनिया में उन कंट्रीज़ में जहाँ फ़िल्म स्ट्रगल किया, फिल्म इंडस्ट्री ने, ड्रामा इंडस्ट्री ने, म्यूज़िक इंडस्ट्री ने, उनका रिवाइवल कैसे हुआ, और किन कंट्रीज़ के अंदर जो फिल्म इंडस्ट्री नहीं थी वो कैसे लास्ट 10 years के अंदर उसकी ग्रोथ हुई है. दिस वाज द विजन ऑफ आवर फिल्म इंडस्ट्री एंड ड्रामा इंडस्ट्री, जिसको 2018 में हमने बजट के इंसेंटिव्स में इंक्लूड किया. लेकिन दोबारा जब हमारी गवर्नमेंट लास्ट ईयर आई तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंडर ये सब्जेक्ट है. डेम के हेड बैठे हैं जहाँ फिल्म डिवीज़न है, फिर PTV के MD बैठे हैं जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन भी हैं, वहाँ भी फ़िल्म डिवीज़न स्टार्ट की आते ही. और जो सबसे बड़ा काम है कि इस वक्त पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री ज़ीरो टैक्सेशन के ऊपर है, कि अगर आप में से कोई भी फ़िल्म बनाएगा उस पर जो इनकम होएगी वो टैक्स एग्जेम्प्टेड है, आपको उस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा. इसी तरह कोई प्रोडक्शन हाउस फिल्म बनाएगा वो भी इनकम टैक्स एग्जेम्प्टेड है. जितनी इम्पोर्ट है ऑन इक्विपमेंट ऑफ फिल्म मेकिंग एंड सिनेमा, वो और प्रोडक्शन ड्रामा, उसके अंदर इक्विपमेंट की लिस्ट है, वो सब इंपोर्ट, उसके ऊपर टैक्स जो है वो ज़ीरो है इस वक्त, कोई ड्यूटी उसके ऊपर नहीं है. इसी तरह जो कॉर्पोरेट सेक्टर अगर फ़िल्म बनाने में आप लोगों में से किसी को भी पैसे देगा, जो भी आप इंटरेस्टेड हैं फिल्म मेकर्स ऑफ पाकिस्तान, उनको अगर देगा तो वो FBR से टैक्स क्रेडिट ले सकता है, जिसका मतलब है कि CSR टैक्स क्रेडिट वो ले सकता है फ्रॉम द FBR डिपार्टमेंट जो है फेडरल गवर्नमेंट का, जो कि ह्यूज इंसेंटिव है. जैसे अगर वो किसी इन्वायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रीब्यूट करते हैं और किसी ट्रस्ट में करते हैं, जैसे ED में करते हैं, जैसे इसी तरह फिल्म मेकिंग के अंदर अगर वो कंट्रीब्यूट करेंगे या उसको फ़ंड करेंगे तो वो भी टैक्स एग्जेम्प्टेड है. सो इट्स अ ह्यूज इंसेंटिव. उसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का फ़िल्म फाइनेंस फ़ंड स्टार्ट हो गया, इसका अप्रूवल हो गया. 2 बिलियन का फ़ंड गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अनाउंस किया, जिसके ऊपर एक फ़िल्म काउंसिल है, और वो जो आप जैसे यंग फिल्म मेकर्स हैं, अगर वो फिल्म्स बनाना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाना चाहते हैं, ड्रामाज़ बनाना चाहते हैं, तो उसको गवर्नमेंट फ़ंड करेगी एज अ ग्रांट फॉर सम ईयर्स, एंड देन उसके बाद कैन बी कन्वर्टेड इनटू लोन, जिस तरह भी वो चेंज होता है. फिर सिनेमा जो है उसकी 10 साल के लिए इनकम जो है उसको टैक्स फ्री कर दिया, कि उसकी इनकम पे भी कोई टैक्स नहीं है. और जो सिनेमा 350 रुपये के ऊपर अपनी टिकट को रखेंगे, बिकॉज़ जो जनरल पब्लिक है, जो मिडिल क्लास है, लो मिडिल क्लास है, उनकी एंटरटेनमेंट का कोई एवेन्यू नहीं है. पहले स्ट्रीट थिएटर्स होते थे, पहले ड्राइव इन सिनेमाज़ होते थे, पहले सिंगल स्क्रीन सिनेमाज़ होते थे जो कि अफोर्डेबल. फॉर एग्ज़ाम्पल मौला जट किसी ने भी, उन लोगों ने मौला जाट नहीं देखी जिन्होंने पिछली मौला जाट को हिट कराया था, बिकॉज़ ये एक मल्टीप्लेक्स सिनेमाज़ या ओवरसीज़ बहुत ज़्यादा बिज़नेस किया इसने. लेकिन बहुत ही एक ऐसा रिवाइवल है इंडस्ट्री का जिसने रिकॉर्ड बनाए हैं ऑफ पाकिस्तानी फिल्म अब्रॉड एंड इन पाकिस्तान. तो इट्स अ गुड एग्जांपल ऑफ अ रिवाइवल ऑफ फिल्म इंडस्ट्री. तो सिनेमा के ऊपर भी कंप्लीट टैक्स एग्जेम्पशन है इनकम के ऊपर. फिर जो कॉर्पोरेट सेक्टर इस फिल्म फाइनेंस फ़ंड के अंदर कंट्रीब्यूट करेगा, वो भी CSR, उसको भी टैक्स एग्जेम्पशन और टैक्स रिफ़ंड मिलेगा इसके अंदर से. तो देयर इज़ अ ह्यूज पोटेंशियल फॉर young students, professionals like yourself, who have come with skilled degrees, and now you have a skill set which very few people in Pakistan have.
very few young professionals have. جو آپ لوگ جا رہے ہو ان کے لیے بھی آپ کے دماغ میں یہ باتیں ہونی چاہیے کہ جب آپ واپس آؤ گے تو یہ سارا فریم ورک اویلیبل ہے فار یو ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف آپ کا جو اسکل سیٹ ہے. پاکستان کا نیریٹو صرف اسکرین ٹورزم سے اسپریڈ ہو سکتا ہے اور انکلکیٹ ہو جس طرح فار ایگزامپل آر نیبرنگ کنٹریز نے جس طرح فلم انڈسٹریز اور نئی فلم انڈسٹریز آف سعودی عربیہ، ایران، ٹرکی، قطر، یہ بالکل نئی بڈنگ نیو فلم انڈسٹریز ہیں who have really taken off well since their inception. So یہ سارا اور کوئی ڈفیکلٹ چیز نہیں ہے with all this support from the government, these tax incentives and with film makers کیونکہ concentrated ہے فلم میکنگ بھی to media houses. ایک عام جنرل پبلک یا کوئی پروڈیوسر یا کوئی فلم نہیں بنا رہا بیکاز آف دا کیپٹل انویسٹمنٹ. تو فلم فائنانس فنڈ جو ہے دیٹ کین برج دیٹ گیپ اینڈ کین ریئلی ایڈ ویلیو جہاں فلمیں آرگینکلی بننا شروع ہوں اور لوگ بچے بنائیں. مینی یونیورسٹیز لائک اقرا، لائک ناسٹ، لائک لمز، مینی اسکولز، private schools have introduced film production and drama as their degree courses in Pakistan also. ونیزا میرے پاس آئی ہوئی تھیں ابھی کچھ ڈسکس کرنے. شی از دا پروجیکٹ ڈائریکٹر آف پاکستان ٹیلیویژن اکیڈمی ریوائول آفٹر مینی ایئرس. تو ابھی وہ ہم پوری اسٹوڈیو ریویمپنگ اینڈ اسٹوڈیو رینوویشن کے پروسیس کے اندر ہیں اینڈ وی ہیو اوپنڈ اٹ ٹو دا اسکولز اینڈ یونیورسٹیز ان پاکستان تاکہ لوگ بچے وہاں ڈفرینٹ کورسز کر سکیں. سیکرٹری انفارمیشن سہیل صاحب از ہیئر آلسو، جو ایک ریزالو ہے کہ پاکستان کا جو نیریٹو ہے، پاکستان کے بارے میں جو پاکستان کا اپنا جو ہیریٹیج ہے، جو کلچر ہے، جو اپنا ایک نیریٹو آف یوتھ انگیجمنٹ ہے اور اتنی رچ ہسٹری ہے ہمارے، جو اتنا رچ ٹورزم ہے اکراس دا کنٹری، اس کو کیسے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں تھرو اسکرین ٹورزم. تو دس از دا آبجیکٹیو بیہائنڈ دی انٹائر انیشیٹو. تو آپ لوگ جب جائیں، آپ لوگ آف کورس you're the lucky ones who are going for this degree and the lucky ones who are back also جن کے لیے یہ تمام پلیٹفارمز اویلیبل ہیں جس میں وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کو ایک دفعہ پھر بہت بہت مبارک ہو. اور آپ لوگ جب واپس آئیں گے آف کورس یو کین بی پارٹ آف دا ٹریننگ انسٹیٹیوٹ دیٹ وی ہیو اینڈ ہو آر آلریڈی ہیئر کین بی پارٹ آف دیٹ ٹریننگ جو کہ پی ٹی وی اکیڈمی، ریڈیو پاکستان کی اکیڈمی اور انفارمیشن سروسز اکیڈمی کے اندر ٹریننگ ہو رہی ہے. آپ انسٹرکٹرز بن سکتے ہیں، آپ اپنی فلمیں بنا سکتے ہیں، اپنے پروڈکشن ہاؤسز بنا سکتے ہیں کیونکہ اس وقت 5-10 سال کے لیے بہت انسینٹیوز ہیں. دس از دا ٹائم ٹو انویسٹ ان ٹو فلم انڈسٹری ویئر ایوری تھنگ از ٹیکس ایگزیمپٹیڈ ایٹ دا مومنٹ. تو دس از سم تھنگ آئی وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو کہ بہت کم بچے، میں نے انوائرمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ اکنامکس میں ڈگری کی تھی 2004 میں. تو جب میں یہ ڈگری کرنے جا رہی تھی تو مجھے بڑا لوگوں نے کہا، رشتہ داروں نے، یہ کیا ڈگری ہوتی ہے، یہ کیا، اس میں کون سا کوئی جاب سیکیورٹی ہے، اس میں کون سی فیوچر ویژننگ ہے کہ کلائمیٹ چینج اور یہ انوائرمنٹ. بیکاز اس وقت تھوڑا سا ایکسپوجر بھی لمیٹڈ ہوتا ہے لوگوں کا. لیکن 15-20 years down the road this is the subject, and there are many few people who have these degrees in Pakistan also. And I gave this example کہ آپ لوگ بھی، آپ جب جا رہے ہوں گے فلم میکنگ کے لیے تو ایک ہوتا ہے کہ یہ کیا فلم میکنگ کے لیے جا رہے ہو، ڈگری کیا کر رہے ہو اور یہ اس طرح. لیکن ہیوج پوٹینشیل in next 10 years. I see Pakistani film industry, I can see its revival and also competing with our neighboring countries and also overseas. تو اور آپ لوگ you are the ones who can really contribute to that.